रमज़ान पैकेज के हवाले से वजारत IT को अहम अहकामात। रमज़ान रिलीफ पैकेज के लिए शॉर्ट कोड टेट्रा 9 इस्तेमाल किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक वजारत IT शॉर्ट कोड को रमज़ान पैकेज के पैगामात की तस्दीक के लिए यकीनी बनाएगी। तफसीलात जानेंगे। अगर आप भी अपना शनाख्ती कार्ड चेक करना चाहते हैं, आया कि आपको हुकूमत की जानिब से रमज़ान पैकेज का 10,000 मिलेगा या नहीं मिलेगा, या फिर वज़ीर-ए-आज़म रमज़ान पैकेज का 13,000 मिलेगा या नहीं, तो बहुत ही आसान से तरीक़ाकार आ चुके हैं। आप 10,000 भी घर बैठे मालूम करेंगे, 13,000 रुपये भी घर बैठे मालूम कर सकेंगे। और इसी तरह अगर आप लोग अपनी अहलियत मालूम कर लेते हैं और आपको ये बताया जाता है कि मुबारक हो, आप रमज़ान पैकेज की 10,000 रुपये की इमदाद के लिए अहल हैं या फिर 13,000 रुपये की इमदाद के लिए अहल हैं, तो फिर आपको 10,000 कैसे हासिल करने होंगे और 13,000 रुपये कैसे हासिल करने होंगे। और इसी तरह अगर आपको ये बताया जाता है कि आपको रमज़ान पैकेज की इमदाद नहीं मिलेगी, यानी कि आप लोगों को नाअहल का स्टेटस बताया जाता है, तो फिर आपने परेशान नहीं होना। इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा तरीकाकार बताएंगे, इस पर अमल करके आप लोग अपनी 10,000 और 13,000 रुपये की पेमेंट जारी भी करवा सकते हैं। ये एक छोटी सी कोशिश होगी, अगर आप लोग ये कोशिश कर लेंगे तो उम्मीद काफ़ी है कि आप लोग भी उन खुशकिस्मत खानदानों में शामिल हो जाएंगे जिनको ये 13,000 और 10,000 रुपये दिए जा रहे हैं। तो अभी आप लोगों के पास काफ़ी सारे ऑप्शन मौजूद हैं, इन तमाम ऑप्शंस को आप फॉलो कर सकते हैं और हुकूमत की जानिब से अपने शनाख्ती कार्ड पर ये इमदादी रकम मंजूर करवा सकते हैं, क्योंकि अब हुकूमत की जानिब से पुराने सर्वे वाले लोगों को भी शामिल किया जा रहा है। इसके साथ साथ जिनके पुराने सर्वे नहीं थे उन लोगों को भी इन रमज़ान पैकेजेस में शामिल करने का फैसला किया गया है। वो लोग घर बैठे अब रजिस्ट्रेशन भी करवा सकते हैं, अहल भी हो सकते हैं। और इस बार रमज़ान पैकेज की रजिस्ट्रेशन के तरीक़ाकार बड़े सिंपल हैं, बहुत आसान से तरीके हैं। हर कोई इस रमज़ान पैकेज की रजिस्ट्रेशन घर बैठे करवा सकता है। तो अब आपने इस वीडियो में ये तरीक़ाकार भी समझना है और इसको अप्लाई करके हुकूमत की जानिब से पेमेंट हासिल करनी है। तो अब आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले हम आपसे मामूल के मुताबिक रमज़ान पैकेज के मुतालिक एक छोटा सा सवाल करेंगे। इस सवाल का जवाब आप सब लोगों ने इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लाजमी देना है। तो सवाल ये है कि क्या आपको रमज़ान पैकेज से कोई इमदादी रकम मिली है, 10,000 या 13,000 रुपया कुछ मिला है, तो आपने इस वीडियो के कमेंट्स में लाजमी बताना है। यानी कि 10,000 आपको मिल चुका होगा तो आपने इस वीडियो के कमेंट्स में 10,000 लिख देना है, 13,000 मिला है तो 13,000 लिखना है। और इसके साथ अगर आपको कुछ नहीं मिला तो आप कमेंट में ये भी लिख सकते हैं कि हमें कुछ नहीं मिला। और परेशान नहीं होना, अगर आपको अभी तक कुछ नहीं मिला तो आप लोग इस वीडियो को मुकम्मल तौर पर सुन लें, इंशाल्लाह आप लोगों का ये मसला ज़रूर हल हो जाएगा और आपको आसानी से ये पेमेंट भी मिल जाएगी। तो अब आपके साथ मुकम्मल मालूमात शेयर करने जा रहे हैं। उससे पहले आपसे गुजारिश करेंगे कि वीडियो को लाइक कर लें और यूट्यूब चैनल सर्च फॉर यू को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ऑल पर सिलेक्ट कर लें, ताकि इस तरह की अच्छी मालूमाती वीडियोस आप लोगों तक पहुंचती रहें और आप लोग इमदादी प्रोग्रामों में अहल होकर फायदा हासिल करते रहें। तो अब जरा गौर कीजिए और ये वीडियो मुलाहिजा कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम आपको यूट्यूब चैनल सर्च फॉर यू पर खुश आमदीद कहते हैं। बिलाखिर हुकूमत की जानिब से रमज़ान रिलीफ पैकेज के तहत आवाम को 10-10, 13,000 रुपये मिल रहे हैं और काफ़ी सारे लोग ये दोनों किस्तें हासिल कर चुके हैं, यानी कि उनको 23,000 रुपये की पेमेंट इस वक्त मिल चुकी है। तो ऐसा हरगिज़ नहीं है क्योंकि काफ़ी सारे लोग ये बता रहे हैं कि जिनको 10,000 मिलेगा तो उनको 13,000 नहीं मिलेगा, या जिनको 13,000 मिलेगा तो उनको 10,000 नहीं मिलेगा। तो ऐसी कोई बात नहीं है, काफ़ी सारे घरानों को ये दोनों पेमेंट्स मिल चुकी हैं, लेकिन इसके लिए भी आपको एक जुगाड़ इस्तेमाल करना पड़ता है जिससे आपको ये दोनों किस्तें मिल सकती हैं। तो ये कुछ इस तरह से है कि जिन खानदानों को सुबह पंजाब में PSER सर्वे के मुताबिक ये 10,000 रुपये मिले हैं, तो उनमें से अगर मर्दों के नाम पर किसी घराने का सर्वे हुआ था, मर्द के नाम पर 10,000 रुपये आए हैं, तो उस मर्द की जो औरत थी उसको अगर बेनज़ीर प्रोग्राम की जानिब से रमज़ान पैकेज का वज़ीर-ए-आज़म वाला 13,000 रुपया मिला है, जो कि बेनज़ीर प्रोग्राम के सर्वे के तहत दिया जाता है, तो इस सूरत में उसे 13,000 औरत के नाम पर और मर्द के नाम पर 10,000, टोटल 23,000 रुपये मिले हैं। और इसी तरह जो निहायत गरीब खानदान होते हैं, जिनका गुर्बत का स्कोर बहुत कम होता है, उन खानदानों को ये दोनों किस्तें एक ही बंदे के नाम पर भी मिल जाती हैं। लेकिन इस बार जो है कि इस पॉलिसी पर ज़्यादा काम हुकूमत की जानिब से नहीं किया गया, क्योंकि पिछले साल ये पॉलिसी बहुत सख्त थी कि जिनको 5,000 मिलता था उनको 10,000 नहीं मिलता था, जिनको 10,000 मिलता था तो उनको 5,000 नहीं मिलता था। तो अब जो है कि काफ़ी सारे लोगों को ये दोनों किस्तें एक एक मर्द औरत के नाम पर मिली हैं और आप लोग भी अपनी ये किस्तें अब इशू करवा सकते हैं। अगर आपको ये किस्तें अभी तक नहीं मिल रही, आप नाअहल हैं, तो आप लोग अपने ये पैसे हासिल कर सकते हैं। तो अभी सबसे पहले अपनी अहलियत मालूम करें। अहलियत चेक करने का तरीकाकार आपको अभी बताया जा रहा है, इसको ज़रा गौर से सुन लीजिएगा। तो सबसे पहले ये कि अगर आप सूबा पंजाब में रहते हैं और पंजाब निगहबान कार्ड की अपनी अहलियत चेक करना चाहते हैं तो बड़ा आसान सा तरीकाकार है। आप लोगों ने अपनी
اپنی سم کے ذریعے ہیلپ لائن نمبر پر کال کرنی ہے۔ یہ ہیلپ لائن نمبر آپ اپنے پاس سیو کر لیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں 0800023445، یعنی کہ 08,000 پورا 2345۔ ایک تو یہ نمبر آپ لوگوں نے اچھی طرح سے نوٹ کرنا ہے اور اس کو آپ نے کال کرنی ہے، کیونکہ کافی سارے لوگ اگر نمبر پورا نہیں لکھ رہے تو صاف ظاہر ان کی کال نہیں ملنی۔ اور اس کے علاوہ کچھ لوگوں کا واقعی یہ گلہ آتا ہے کہ اس نمبر پر ہماری کال نہیں جا رہی، تو ہم آپ کو یہ بھی کلیئر کرتے چلیں کہ جن لوگوں نے ٹیلی نار کے نیٹ ورک سے یہ کال کی ہے، ٹیلی نار کی سم سے کال کی ہے، تو ان لوگوں کو یہ نمبر صحیح طرح سے نہیں مل رہا۔ ان لوگوں کو چاہیے کہ وہ کسی جائز والے نیٹ ورک سے کال کریں، جائز سم سے وہ کال کریں گے تو بہت آسانی سے ان لوگوں کو یہ نمبر مل جائے گا۔ تو جو ہی آپ کو یہ نمبر مل جائے تو پھر آپ لوگوں نے یہ طریقہ کار فالو کرنا ہے۔ یہ طریقہ کار بھی اچھی طرح سے سمجھ لیجئے، کیونکہ کچھ لوگوں کو یہ بھی سمجھ نہیں آ رہا کہ آگے کون کون سا بٹن دبانا ہوتا ہے۔ تو اس ہیلپ لائن نمبر پر آپ جو ہی کال کریں گے، آگے کمپیوٹر بولے گا، آپ کو کہے گا کہ اگر آپ رمضان نگہبان پیکیج کی اہلیت چیک کرنا چاہتے ہیں، رجسٹریشن کرنا چاہتے ہیں تو ایک کا بٹن دبائیں، تو آپ نے فوراً ایک کا بٹن دبا دینا ہے۔ آگے آپ کو کہا جائے گا کہ اپنا شناختی کارڈ نمبر لکھیں گے، تو آپ نے شناختی کارڈ نمبر وہ لکھنا ہے جو PSER سروے میں آپ نے درج کروایا ہوا ہے۔ وہ شناختی کارڈ نمبر بغیر ڈیشز کے کال کے دوران لکھ دیں گے، اور یہ شناختی کارڈ نمبر مکمل لکھنے کے بعد آپ کو کمپیوٹر بولے گا کہ شناختی کارڈ نمبر درست ہے، تو اس کی تصدیق کے لیے ایک کا بٹن دبائیں، پھر آپ نے ایک کا بٹن دبانا ہے۔ اسی طرح آپ لوگ جب آخری بار ایک کا بٹن دبا دیں گے تو آپ لوگوں کو اب اہلیت بتائی جائے گی، تو اس اہلیت کو اچھی طرح سے آپ نے سننا ہے، کیونکہ 2 سیکنڈ کا وقفہ آتا ہے، اس کے بعد آپ کو وہ بتاتے ہیں کہ ہم معذرت خواہ ہیں، آپ نگہبان رمضان پیکیج کے لیے اہل نہیں ہیں، یا پھر آپ کو مبارکباد دیتے ہیں کہ مبارک ہو، آپ نگہبان رمضان پیکیج کے لیے اہل ہو چکے ہیں۔ تو آپ نے اس کال کا جو اینڈ پوائنٹ ہے اس کے اوپر لازمی توجہ دینی ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے آپ لوگوں نے اپنے نگہبان رمضان پیکیج کی اہلیت چیک کرنی ہے۔ اور اس کے بعد بات کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے وزیر اعظم والے رمضان پیکیج کی اہلیت کیسے چیک کرنی ہے۔ تو اس کا بہت آسان سا طریقہ کار ہے، اس کو بھی اچھی طرح سے سمجھ لیں کہ اس کے لیے حکومت کی جانب سے ایک پورٹل اپڈیٹ کیا گیا ہے، بالکل نیا پورٹل ہے، 2-4 دنوں میں ہی یہ پورٹل کریٹ کیا گیا ہے۔ اس میں ڈیٹا ابھی بھی اپڈیٹ ہو رہا ہے، کیونکہ کافی سارے لوگوں کے پاس یہ پورٹل ابھی استعمال نہیں ہو رہا، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ اس پورٹل پر ابھی کافی لوڈنگ ہے، کیونکہ بڑی تعداد میں لوگ اس پورٹل پر ڈیٹا چیک کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے پورٹل پر لوڈنگ زیادہ ہے اور پورٹل صحیح نہیں چل رہا۔ تو ہم آپ لوگوں کو طریقہ کار بتاتے ہیں، اس پر عمل کریں، آپ لوگوں کے پاس پورٹل ابھی اوپن ہو جائے گا۔ تو اس میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ لوگ جائیں گے، گوگل اوپن کریں گے، تو اس میں آپ کو ایک اکاؤنٹ کا آئیکن ملے گا، اکاؤنٹ کے آئیکن پر کلک کریں اور آگے آپ کو ایک لسٹ میں آپشن ملے گا انکوگنیٹو ٹیب کا، تو آپ نے انکوگنیٹو ٹرن آن کر دینا ہے۔ انکوگنیٹو آن ہو جائے گا تو پھر آپ لوگوں نے جا کے سرچ بار پر کلک کر کے اس میں لکھنا ہے PMRRP.NITB.gov.pk، یہ وزیر اعظم والے رمضان پیکیج کی اہلیت چیک کرنے کا لنک ہے، اس پر آپ لوگوں نے یہ سرچ کرنا ہے۔ جو ہی انکوگنیٹو گوگل میں آپ سرچ کریں گے یہ پورٹل اوپن ہوگا اور آپ لوگوں کے سامنے بغیر کسی لوڈنگ کے یہ پورٹل اوپن ہو جائے گا۔ شناختی کارڈ نمبر لکھنے کی جگہ آپ کو دی جائے گی، 5 ہندسوں کی تصویر آپ کو نظر آئے گی، اس میں 5 ہندسے لکھے ہوئے ہوں گے، آپ نے باکس میں 5 ہندسے لکھ دینے ہیں اور معلوم کریں پر کلک کر دینا ہے۔ آپ کو اس کی اہلیت بتا دی جائے گی کہ آپ کے کارڈ پر پیسے آ رہے ہیں یا نہیں۔ جی تو یہ طریقہ کار ہے، اس پر عمل کر کے آپ لوگ وزیر اعظم والے رمضان پیکیج کے 13,000 روپے کی اہلیت معلوم کر سکتے ہیں۔ تو اب ہم آپ کو یہ بتائیں گے کہ جن کو یہ 10,000 روپے کے لیے اہل نہیں کیا گیا یا پھر 13,000 روپے کے لیے اہل نہیں کیا گیا، تو اس صورت میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے کیسے اس میں اہل ہونا ہے۔ تو سب سے پہلے وزیر اعظم والے رمضان پیکیج کی بات کر لیتے ہیں۔ اس کے حوالے سے سب سے پہلے آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جن کو بے نظیر پروگرام کی قسطیں ملتی رہتی ہیں ان کو آٹومیٹیکلی اس پیکیج میں سلیکٹ کر لیا گیا ہے، اور ان لوگوں کی جو اس رمضان پیکیج والی پیمنٹ ہوگی وہ بے نظیر پروگرام کی قسط کے ساتھ اٹیچ کر دی جائے گی۔ ان لوگوں کو اس کے لیے کوئی اکاؤنٹ بھی کریٹ نہیں کرنا پڑے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو 21 لاکھ خاندانوں کے لیے 13,000 روپے دیے جا رہے ہیں، تو یہ وزیر اعظم صاحب کی جانب سے ان لوگوں کے لیے ہیں جو بے نظیر پروگرام میں اہل نہیں ہے لیکن ان کا سروے ہو چکا ہے۔ تو جو لوگ بھی بے نظیر پروگرام میں ابھی جانچ پڑتال میں جا رہے تھے یا نا اہل ہو چکے تھے، تو اس طرح کے لوگ جن کو بے نظیر پروگرام کے پیسے نہیں ملتے وہ سب لوگ 13,000 روپے کی پیمنٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ اور 21 لاکھ خاندان ہیں جو اس پیکیج میں سلیکٹ کیے گئے ہیں، پورے پاکستان سے یہ 21 لاکھ خاندان بغیر کسی رجسٹریشن کے اہل ہوئے ہیں، یعنی کہ ان کو کوئی نئی رجسٹریشن کروانے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، نہ کسی نے 99 پر شناختی کارڈ بھیجا ہے، نہ کسی کوڈ پر اپلائی کیا ہے، ان کو صرف پرانے سروے کی بنیاد پر حکومت نے اہل کیا ہے۔ اور اسی طرح وزیر اعظم والے رمضان پیکیج میں اہل ہونے کے لیے آپ لوگوں کو کوئی کوڈ پر میسج وغیرہ بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ کافی سارے لوگ آپ کو یہ بتا رہے ہوں گے کہ 99 پر شناختی کارڈ نمبر بھیجیں تو آپ کو اہل کر لیا جائے گا، تو ایسا ہرگز نہیں ہے، یہ آپ لوگوں کو بالکل غلط خبر دی جا رہی ہے۔ ہم آپ کو حقیقت سے آگاہ کر رہے ہیں کہ 99 کی میسج سروس حکومت کی جانب سے بحال تو کی گئی ہے، لیکن اس کے صرف 2 مقصد ہیں۔ پہلا
मकसद ये है कि आप लोगों को हुकूमत की जानिब से 9999 से रमज़ान पैकेज की अहलियत के मैसेज मिलेंगे, पेमेंट के मैसेज मिलेंगे। और दूसरा मकसद ये है कि अगर आपको वज़ीर-ए-आज़म वाले रमज़ान पैकेज की पेमेंट्स के हवाले से कोई इशू आ रहा है, कहीं पर कटौती हो रही है या आपकी पेमेंट फंसी हुई है, कोई एरर आया हुआ है, तो इस सूरत में आप लोगों ने 9999 पर कॉल करनी है और आगे नुमाइंदा आपसे बात करेगा। आप लोगों ने नुमाइंदे से मुखातिब होकर अपना मसला बयान करना है। तो इस तरह से 9999 की कॉल सर्विस के जरिए आप लोगों को रमज़ान पैकेज के हवाले से आगाही दी जाती है। तो इसके साथ साथ अब हम आपको ये बताते चलें कि काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनको इस वज़ीर-ए-आज़म वाले रमज़ान पैकेज के पोर्टल पर नाअहल का स्टेटस देखने को मिल रहा है। तो इस सूरत में अभी आप लोगों ने बिल्कुल परेशान नहीं होना, क्योंकि अभी भी आप लोगों के पास ये चांस मौजूद है, क्योंकि हुकूमत की जानिब से अभी भी इस पोर्टल में डेटा अपडेट हो रहा है। काफ़ी सारे लोगों का डेटा इसमें अभी ऐड नहीं हुआ, वो लोग अहल भी हैं, लेकिन उन लोगों को इस पोर्टल पर अभी अहलियत का स्टेटस शो नहीं हो रहा। तो इसका मतलब ये है कि अभी इस पोर्टल में डेटा अपडेट होगा, फिर आप लोगों को इस पोर्टल पर सही तरह से डेटा भी बताया जाएगा। तो जिन लोगों के शनाख्ती कार्ड का कोई रिकॉर्ड नहीं है, तो उन लोगों को सिर्फ नाअहल का स्टेटस ही देखने को मिल जाता है। तो वो लोग ये समझते हैं कि हम कहीं इससे नाअहल हैं। तो इस सूरत में अभी आप लोगों को थोड़ा सा सब्र से काम लेना होगा। तो अब हम आपको ये बताते चलें कि पंजाब हुकूमत की जानिब से जो निगहबान रमज़ान पैकेज के 10-10 हज़ार रुपए मिल रहे हैं, तो इसके लिए हुकूमत की जानिब से 30 लाख लोगों को कार्ड तकसीम किए जा रहे हैं। तो ये कार्ड लेने का बड़ा आसान सा तरीकाकार है। काफ़ी सारे लोग अभी ये समझ रहे हैं कि हमें पता नहीं निगहबान कार्ड मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको अहलियत चेक करने का तरीकाकार मैंने आपको बता दिया है। इस पर चेक करें कि आप अहल हैं या नहीं। अगर आप अहल हैं तो आप लोग थोड़ा वेट कर लें, क्योंकि 10 मार्च तक आप लोगों को ये कार्ड मिलते रहेंगे। और इसी तरह अगर आप लोग इस निगहबान रमज़ान पैकेज से नाअहल हो चुके हैं, आपको कोई कार्ड नहीं मिलने वाला, आपने इसकी अहलियत भी चेक कर ली है, तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना। आपको अब एक तरीकाकार बता रहा हूँ, इस तरीकाकार पर अमल करके अपना ये 10,000 रुपए भी हासिल कर सकते हैं। इसके लिए आपको कार्ड तो नहीं मिलेगा, कार्ड के बगैर आपको 10,000 रुपए मिल जाएंगे। तो ये तरीकाकार भी अच्छी तरह से समझ लें। तो इसके लिए आप लोगों के लिए हुकूमत की जानिब से एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है। ये बिल्कुल नया हेल्पलाइन नंबर है, बड़ा आसान सा है, आप पहली बार सुनेंगे आपको याद हो जाएगा। तो आप लोगों ने सिर्फ 1000 पर कॉल करनी है, यानी कि 1000 पूरा ये कोड का नंबर है। इसके ऊपर आप लोगों ने कॉल करनी है, बिल्कुल फ्री में कॉल हो जाएगी। और कोशिश करनी है कि उस बंदे ने ये कॉल करनी है जो शादीशुदा मर्द है या शादीशुदा औरत है, उसका शनाख्ती कार्ड भी है और उस शनाख्ती कार्ड के साथ जो रजिस्टर्ड सिम है उसी से आपने ये कॉल मिलानी है। कॉल मिलाकर आपने इसके प्रोग्राम में अप्लाई करना है। अप्लाई के लिए कॉल के दौरान शनाख्ती कार्ड नंबर डायल करना है। शनाख्ती कार्ड नंबर डायल करने के बाद अकाउंट नंबर डायल करना है, इजी पैसा, जैज़ कैश का जिस तरह का अकाउंट होता है। इसी तरह आप लोग अपना अकाउंट नंबर भी कॉल के दौरान जमा करवाएंगे। इस तरीक़ाकार से आपको हुकूमत की जानिब से इस प्रोग्राम में अहल किया जा सकता है। अगर आप लोग कॉल के जरिए अप्लाई करना नहीं चाहते तो आप लोगों के पास 2 ऑप्शन और भी हैं, क्योंकि इसके लिए हुकूमत की जानिब से एक पोर्टल भी जारी हो चुका है। मरियम को बताएं, एक नए पोर्टल का नाम है, इस पोर्टल पर भी रजिस्ट्रेशन हो रही है। तो मैंने आपको बताया कि मरियम को बताएं इस प्रोग्राम का नाम है, ठीक है। अगर आप इसकी एप्लीकेशन डाउनलोड करना चाहेंगे तो इसके लिए भी आपको मरियम को बताएं गूगल प्ले स्टोर पर जाके सर्च करना होगा, वहां पर आपको इस मरियम को बताएं एप्लीकेशन का भी नाम देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों ने उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करके या फिर पोर्टल में आपने जाकर रजिस्ट्रेशन करनी है। रजिस्ट्रेशन के लिए आप लोगों ने पहले साइन अप करना है। साइन अप करने के बाद आगे आपने अपना डेटा फिल करना है। डेटा फिल करने का बहुत आसान सा तरीकाकार है। अगर आप लोग ये एप्लीकेशन या पोर्टल के जरिए ये अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने इस वीडियो के कमेंट्स में अप्लाई लिखना है, तो इसका मुकम्मल तरीकाकार भी आपको बता दिया जाएगा। तो अब हम आपको ये बताते चलें कि अगर आप लोग इस पर अमल कर लेते हैं, अप्लाई कर लेते हैं 1000 पर कॉल करके या फिर पोर्टल या फिर एप्लीकेशन के जरिए, तो फिर आपको 80-70 से मैसेज भी आ जाएगा कि आप इस रमज़ान पैकेज के लिए रजिस्टर हो चुके हैं। अगर आप अहल हो जाएंगे तो फिर आप लोगों को ये भी मैसेज मिल जाएगा कि आप अहल हैं, आपको 10,000 रुपये अकाउंट में भेज दिए गए हैं। तो इसी तरह जो लोग इसमें अहल हो जाते हैं तो उनको 24 घंटे के अंदर 10,000 रुपये भी मिल जाते हैं। तो इस तरीक़ाकार से आप लोगों ने मरियम को बताएं वाले प्रोग्राम से 10,000 रुपये हासिल करने हैं। और आपको ये भी क्लियर करता चलूँ कि इस प्रोग्राम में ज़्यादातर उन लोगों को सिलेक्ट किया जाएगा जिन लोगों को ना ही वज़ीर-ए-आज़म वाला 13,000 मिला है, ना भी उनको निगहबान कार्ड मिला है। ज़्यादातर उन लोगों को इसमें अहल किया जाएगा और उन्हें 10,000 रुपये अकाउंट के जरिए ऑटोमेटिक जारी किए जाएंगे। तो इस तरह से आप लोग निगहबान कार्ड के बगैर 10,000 रुपये हासिल करेंगे। इसके अलावा आपको ये भी बताते चलें कि जिनको निगहबान कार्ड मिल चुका है वो सब लोग बड़ी आसानी से अपने कार्ड के जरिए 10,000 रुपये निकलवा सकते हैं। तो जिन लोगों को अभी तक ये तरीकाकार मालूम नहीं है तो वो लोग ज़रा गौर से समझ लें कि सबसे पहले आप लोग सरकारी एक्टिवेशन सेंटर पर चले जाएंगे जो कि हर यूनियन काउंसिल में मौजूद है। वहाँ पर जाकर आप अपना निगहबान कार्ड एक्टिवेट करवाएंगे। कार्ड एक्टिवेट करवाने के बाद किसी भी बैंक की ATM पर
چلے جائیں گے وہاں پر کارڈ کے ذریعے آپ کو 10,000 روپے بھی مل جائیں گے۔ اس کے علاوہ کسی بھی ایجنٹ کے پاس چلے جائیں گے جس طرح ایزی پیسہ، جیز کیش کے ایجنٹ ہوتے ہیں، تو اسی طرح آپ لوگوں نے 3 قسم کے ریٹیلر ایجنٹس کے پاس جانا ہے جہاں سے آپ کو یہ 10,000 روپے کارڈ کے ذریعے مل سکتے ہیں۔ تو یہ 3 قسم کے بینکوں کے ایجنٹ ہیں، UBL اومنی کا، HBL کنیکٹ کا اور بینک الفلاح کا۔ ان 3 قسم کے ایجنٹ سے آپ کو 10,000 روپے نکال کر دیے جا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ اس کارڈ کے ذریعے پیمنٹ لینے کا ایک سب سے آسان طریقہ یہ بھی ہے کہ آپ اپنا نگہبان کارڈ حاصل کریں اور کارڈ آپ کو گھر بیٹھے مل جائے گا۔ اس کے لیے آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو آپ نے اپنے نگہبان کارڈ کے لیے کسی بھی ایجنٹ کے پاس جا کر کارڈ کو ویریفائی کرنے کے لیے صرف فنگر پرنٹ کی ویریفیکیشن مکمل کروانی ہے۔ اس کے بعد آپ نے اپنے موبائل فون کے ذریعے کارڈ کو ایکٹیویٹ کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ کو ایک واٹس ایپ ہیلپ لائن کا آپشن دیا گیا ہے، یہ حکومت کی جانب سے آفیشیل واٹس ایپ ہیلپ لائن جاری ہوئی ہے، تو اس کا نمبر بھی اپنے پاس سیو کر لیں۔ یہ نمبر ہے 042111267200، یعنی کہ 042111267 پورا۔ اس 12 ہندسوں کے نمبر پر آپ لوگوں نے واٹس ایپ میسج کرنا ہے۔ آگے آپ لوگوں کو آٹومیٹک چیٹ میں کافی سارے آپشن ملتے جائیں گے، ان کے مطابق آپ لوگوں نے رپلائی کرنا ہے، اپنے کارڈ کا نمبر دینا ہے، شناختی کارڈ کا نمبر دینا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ پن کوڈ جنریٹ کرنا ہے۔ پن کوڈ جنریٹ کرنے کے بعد کسی بھی بینک کی ATM پر جا کر اپنے پن کوڈ کے ذریعے اور نگہبان کارڈ کے ذریعے 10,000 روپے آپ لوگ جا کے حاصل کر لیں گے۔ تو یہ طریقہ کار ہے کہ آپ لوگ حکومت کی جانب سے نگہبان کارڈ کے ذریعے 10,000 روپے حاصل کر سکتے ہیں، اور یہ نگہبان کارڈ کے ذریعے 10,000 روپے تو حاصل کرنے ہیں، اس کے بعد بھی کارڈ کو محفوظ رکھنا ہے، کیونکہ حکومت کی جانب سے کوئی بھی ایسا پروگرام شروع کیا جائے گا تو اس کی پیمنٹ آپ کو کارڈ میں دی جائے گی۔ جن کے کارڈ گم ہو جائیں گے وہ لوگ ایسے سمجھیں کہ ان کو کوئی پیمنٹ نہیں ملے گی، کیونکہ حکومت کی جانب سے جو کارڈ دیے جا رہے ہیں یہ صرف ایک بار دیے جا رہے ہیں، بعد میں آپ کو یہ کارڈ وغیرہ نہیں ملنے۔ تو کارڈ کو آپ نے محفوظ رکھنا ہے، جن کے پاس آگے کارڈ ہوگا ان کو ہی پیسے ملتے رہیں گے۔ اگلے سال والا رمضان پیکج بھی آپ کو اسی کارڈ میں دیا جائے گا، 5 سال اس کارڈ کی مدت ہے، اس کارڈ کو آپ نے اپنے پاس 5 سال تک حفاظت میں رکھنا ہے۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ کو رمضان پیکجز کے حوالے سے یا کوئی بھی ایسا مسئلہ پیش آ رہا ہے تو آپ نے ہمیں صرف ویڈیو کے اندر کمنٹ کرنا ہے، آپ لوگوں کے کمنٹ کے مطابق آپ کو جواب مل جائے گا۔ ویڈیو میں بھی آپ کو جواب مل سکتا ہے، رپلائی میں بھی مل سکتا ہے، اور اسی طرح اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو کمنٹس میں تھینکس لکھ دیجیے گا، ویڈیو کو لائک کر لیجیے گا۔ ہم آپ کو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں نئی اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔